बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुहतरम नाज़रीन, आज तारीख़ मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के हवाले से हमारी 12वीं नशिस्त है। आज की गुफ्तगू बैतुल्लाह के दरवाज़े, उसके ताले और उसकी चाबी की बाबत है। बैतुल्लाह का दरवाज़ा जो आज हम सुनहरी रंग का देखते हैं, अगर हम इसकी तारीख़ पे नज़र डालें तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब बैतुल्लाह की तामीर की तो काबा का एक दरवाज़ा इसी जगह पर था और एक दरवाज़ा इसके बिलमुकाबिल दूसरी तरफ था, लेकिन इसमें सिर्फ गुज़रने की जगह थी। दरवाजे के अंदाज पे कोई चीज़ लगी हुई नहीं थी। कुछ अरसा बाद यमन के बादशाह तुब्बा ने बैतुल्लाह के इन गुज़रने की जगहों पे दरवाजे के अंदाज पे एक पट का दरवाज़ा लगा दिया और ये दरवाज़ा एक अरसे तक चलता रहा। कुरैश ने जब तामीर काबा की तो उन्होंने दरवाज़ों के हवाले से 3 तब्दीलियां की। पहली तब्दीली तो ये की कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर से कुरैश की तामीर तक बैतुल्लाह के दरवाजे की जो सतह थी वो मताफ के बराबर थी। कुरैश ने इसको मताफ की सतह से 2.25 मीटर ऊंचा कर दिया। दूसरी तब्दीली ये की कि मौजूदा दरवाजे के बिलमुकाबिल दूसरी तरफ जो दरवाज़ा था उसको बिल्कुल बंद कर दिया। तीसरी तब्दीली ये की कि दरवाजे को एक पट की बजाय 2 पट का दरवाज़ा बना दिया। यह दरवाज़ा इसी नहज पे ताहाल चलता रहा। इस वक्त जो दरवाज़ा हम बैतुल्लाह का देखते हैं ये आज से 40 साल कबल सऊदी फरमान रवा मलिक खालिद मरहूम के दौर में बनाया गया। बुनियादी तौर पे ये दरवाज़ा लकड़ी का है, लेकिन इसके ऊपर सोने की तख्तियां चढ़ाई गई हैं और जिनके ऊपर मुख्तलिफ तहरीरें कंदा हैं। माहिरीन का ये कहना है कि इस दरवाजे पर सोने की जो मिक़दार इस्तेमाल हुई है वो 280 किलोग्राम के बराबर है। इस दरवाजे की मजमूई ऊंचाई 3 मीटर 10 सेंटी है, जबकि इसकी चौड़ाई 1 मीटर 90 सेंटी है। इस दरवाजे की तामीर पर मलिक खालिद मरहूम के दौर में 1,34,20,000 रियाल का खर्चा हुआ और वो दरवाज़ा आज तक अपनी उसी हालत में मौजूद है। इस दरवाजे का जो ताला है और उसकी चाबी है ये भी आज से 40 साल कबल मलिक खालिद मरहूम के दौर की बनी हुई है। इस ताले की कुल लंबाई 34 सेंटीमीटर है, जबकि इसकी चाबी की लंबाई 40 सेंटीमीटर है। चाबी के हवाले से एक दिलचस्प हकीकत जो हमारे पेश नज़र रहनी चाहिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत से कबल एक दफ़ा काबे के कलीद बरदार उस्मान बिन तलहा से कहा कि मैं बैतुल्लाह के अंदर जाना चाहता हूं, दरवाज़ा खोल दो। उस्मान बिन तलहा ने इनकार कर दिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस्मान, एक वक्त आएगा
جب یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی پھر میں جس کو چاہوں دے دوں۔ عثمان بن طلحہ نے جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے بڑے نخوت اور کبر سے کہا کہ اگر ایسا ہوا تو یہ قریش کے لیے عزت کی بات نہیں ہوگی، اس سے قریش ذلیل ہوں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکراتے ہوئے جواب دیا بلکہ یہ قریش کے لیے عزت کی بات ہوگی۔ وقت کا دھارا چلتا رہا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ ہجرت کر لی۔ سن 8 ہجری میں فتح مکہ کے موقع پر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم فاتحانہ انداز میں بیت اللہ شریف پہنچے تو انہوں نے چابی منگوائی، اندر جا کر نماز ادا فرمائی، دعا مانگی اور باہر نکلے اور یہ آیت تلاوت فرمائی، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلها۔ اللہ تعالیٰ تمہیں یہ حکم دیتے ہیں کہ ہر امانت کو اس کے حقدار کو پیش کر دو۔ یہ ارشاد فرماتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سابقہ کلید بردار عثمان بن طلحہ کو بلایا اور کہا کہ اب یہ چابی تم لے لو اور قیامت تک کوئی تم سے یہ نہیں لے پائے گا۔ ارشاد نبوی کے الفاظ ہیں خذوها خالدۃ تالدۃ لا یأخذها منکم الا ظالم، کہ قیامت تک کے لیے ہمیشہ یہ چابی تمہارے پاس رہے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مبارک ارشاد میں 2 باتیں قابل توجہ ہیں۔ ایک تو آپ کا معجزہ تا قیامت باقی ہے، اور وہ یوں کہ اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ عثمان بن طلحہ کا خاندان جو شیبی خاندان کے نام سے متعارف ہے، یہ خاندان قیامت تک باقی رہے گا۔ کتنی فیملیاں، خاندان اور قبیلے ایسے ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ مٹ گئے، لیکن ان الفاظ میں اس طرف اشارہ ہے کہ یہ خاندان قیامت تک باقی رہے گا۔ دوسرا، اس میں اس طرف ایک واضح معجزانہ اشارہ موجود ہے کہ قیامت تک یہ چابی اسی خاندان کے پاس رہے گی، اور آج 1400 سال سے زائد عرصہ گزر چکا، بیت اللہ کی چابی اسی شیبی خاندان کے پاس ہے۔ یہ تھی بیت اللہ کے دروازے، اس کے تالے اور اس کی چابی کی مختصر تاریخ۔ بیت اللہ کے دروازے کے ساتھ جو ملتزم کی جگہ ہے یہ دعاؤں کی قبولیت کی جگہ ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ دروازے کی چوکھٹ بذات خود دعاؤں کی قبولیت کی جگہ ہے، اور اس کے بالمقابل جو دوسری طرف دروازہ بنا ہوا تھا، اس دروازے کی جگہ پر گو کہ وہ دروازہ باقی نہیں رہا، لیکن اس کی جگہ پر قدیم دور سے دعاؤں کے مانگنے کا سلسلہ بزرگوں میں متعارف رہا۔ تو گویا یہ 2 جگہیں دروازے کے حوالے سے موجودہ دروازہ اور اس کے بالمقابل دوسری طرف کی جو جگہ ہے یہ بھی دعائیں مانگنے کی ایک خاص جگہ ہے۔ ایک شاعر نے اپنے اسی مبارک تخیل کو ان الفاظ میں پیش کیا، درے کعبہ پہ حاضر ہوں، نظر میں ہے وہ منظر یوں، درے کعبہ پہ حاضر ہوں وہ منظر ہے